हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? हमारा जो नॉवेल चल रहा है दीवाना हुआ ये दिल मेरा, और आज हम उसका पढ़ने वाले हैं पेज नंबर 55। चलें देखते हैं आगे कहानी में और क्या होने वाला है और कौन सा मोड़ होने वाला है और कहानी कितनी इंटरेस्टिंग होने वाली है। स्टोरी स्टार्ट करते हैं। एक शख्स अंदर दाखिल होकर दरवाजा बंद करता है और उस वजूद की जानिब मुड़ता है जो अभी तक खिड़की की तरफ मुंह किए खड़ा था। बॉस, जमगाम को अभी तक हमारे बारे कुछ पता नहीं चला। वो पूरी कोशिश कर रहा है, जबकि अल्बर्टो को मारने के बाद उसकी दहशत अंडरवर्ल्ड में और फैल गई है। आजकल खबर मिली है कि जैक नामी शख्स का गैंग जमगाम को तबाह करने की अपनी सी कोशिश कर रहा है और उसकी कोई शिपमेंट भी जबरदस्ती डेरिक से ले ली है। मैं उसे तड़पा तड़पा कर मारना चाहता हूँ, तभी उसकी माँ को मारा था। और फंसा कौन? वो बेवकूफ अल्बर्टो। अभी हम कुछ नहीं करेंगे, पहले उसे दूसरे गैंग से लड़ने दो। जब उसे लगेगा कि उसका कोई दुश्मन नहीं रहा तो हम उस पर हमला करेंगे और उस वक्त तक थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। उस वजूद ने कमरे में मौजूद शख्स से कहा, जमगाम, जैक की जो नई 2 शिपमेंट आई थी वो हमारे आदमियों ने अपने कब्जे में ले ली है और मॉल उस वक्त बेसमेंट में मौजूद है। देखना चाहोगे? बिल्कुल नए हथियार हैं। रामिश ने अपने मोबाइल पर कोई मैसेज देखते हुए जमगाम से कहा। अभी उसे जैक्सन का मैसेज मिला था जिसमें उसने कामयाबी की खबर दी थी और बताया था कि माल को बेसमेंट में पहुंचा दिया है। ठीक है, रहने दो, बाद में देखेंगे। और डेरिक की तरफ से कोई खबर नहीं मिली? उसकी खामोशी मुझे तूफान का पता दे रही है। अपने आदमियों को हाई अलर्ट ही रखो। मैं चाहता हूँ वो पहले हम पर हमला करे, फिर जब हम उस हमले में उसको खत्म करेंगे तो किसी की हिम्मत नहीं होगी हम पर उंगली उठाने की भी। जमगाम ने सिगरेट का कश लेते हुए कहा। तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, मुझे भी यही लगता है। उसका ऐसा हशर करेंगे कि कोई हमें डबल क्रॉस करने की हिम्मत ना करेगा। रामिश ने भी अपनी सिगरेट सुलगाते हुए कहा। कैफे वाले हादसे को 1 हफ्ता गुजर चुका था। मेहरमा और सूफिया से उन्होंने दोबारा कोई राब्ता ना किया था और ना ही कोई उन्हें नुकसान पहुंचाया था। इस वजह से वो दोनों पुरसुकून हो गई थीं, मगर ये सुकून ज्यादा देर ना रह सका। उनकी यूनिवर्सिटी की क्लास के एक लड़के ने सूफिया और मेहरमा की कुछ गलत तस्वीरें एडिटर से बनाई थीं, जिससे उसने सूफिया और मेहरमा दोनों को ब्लैकमेल किया और उन्हें फोर्स किया और अगर वो तस्वीर वायरल नहीं करवाना चाहती तो उससे दी नोस्ट्रा कोस्ट क्लब में आज रात मिलें। अब वो दोनों परेशान सी बैठी हुई रात के बारे में सोच रही थी कि कैसे इस लड़के से क्लब में मिलने जाएं, क्योंकि ना तो पहले कभी सूफिया क्लब गई थी और ना ही मेहरमा। लेकिन उन दोनों की मजबूरी थी कि अगर वो ना गई तो उस लड़के ने धमकी दी थी कि वो सुबह तक उनकी तस्वीर वायरल कर देगा। दी नोस्ट्रा कोस्ट क्लब। वो दोनों डरती डरती क्लब आ ही गई थी, लेकिन जान अब सही मायनों में उनकी अटक चुकी थी। क्लब का माहौल ही कुछ ऐसा था, हर तरफ बेहयाई सर आम थी। आधे और अधूरे कपड़े पहने लड़के और लड़कियां नाच रहे थे तो कुछ शराब पी रहे थे। वो दोनों बजते बजाते अंदर दाखिल हो ही गई। अब उन्हें प्राइवेट रूम में जाना था तो वो लोगों की भीड़ से गुजरकर ऊपर बने प्राइवेट रूम्स की तरफ जाने लगी। वो ऊपर पहुंची तो पहले से ही वो लड़का रूम के बाहर खड़ा उनका इंतजार कर रहा था। उन्हें आता देखकर वो जो शराब पी रहा था और साथ सिगरेट सुलगा रहा था सीधा खड़ा हुआ और उन्हें अपने पीछे अंदर दाखिल होने को कहा, जबकि मेहरमा और सूफिया तो उस हालत में देखकर ही डर गए जिसकी आंखें शराब पीने से सुर्ख हो रही थीं। वो दोनों डरते डरते उसके पीछे अंदर दाखिल हुई, जबकि अंदर का माहौल देखकर उन्हें लगा कि आज वो यहाँ से जिंदा वापस ना जा सकेंगी। वो दोनों अंदर दाखिल हुई तो अंदर का माहौल देखकर उनके होश ही उड़ गए। कमरे में 5 से 6 लड़के बैठे उन्हें अपनी गंदी नजरों से देख रहे थे। वो दोनों फौरन वापस जाने के लिए मुड़ी ही थी कि पीछे से आने वाली आवाज ने उन्हें उनकी जगह पर रोक दिया था। वो आवाज किसी और की नहीं, उस लड़के की थी जिसके पास तस्वीरें थीं। उसकी आवाज में सांप की फंकार थी। अगर बाहर जाने की कोशिश भी की तो मेरे एक बटन दबाने से सारे इंटरनेट पर तुम लोगों की तस्वीर के चर्चे होंगे और सुबह तक तुम दोनों सबसे अपने आप को छुपाते फिरोगे और खुद को शीशे में देखने के लायक भी नहीं रहोगे। और उसे धमकी मत समझना, ये मैं करके दिखाऊंगा। उसकी बात सुनकर दोनों की सांसें गले में अटक सी गई थीं। आहिस्ता आहिस्ता दोनों ने अपना रुख उस शैतान सिफात शख्स की तरफ किया जिसके दोस्त अब उनकी हालत से लुत्फ अंदोज हो रहे थे। तुम जो कहोगे हम वो करेंगे, मगर प्लीज हमारी तस्वीरें हमें वापस कर दो, सूफिया ने धीमी आवाज में कहा। तो हम लोग चाहते हैं कि पहले तुम लोग वो जो सामने स्टेज है ना उस पर पोल डांस करके दिखाओ। उस लड़की के एक
دوست نے کمرے میں موجود چھوٹے سے اسٹیج کی طرف اشارہ کر کے کہا، اور ان دونوں کو لگا کہ آج وہ شرمندگی سے ہی مر جائیں گی۔ کتنا گھٹیا کام وہ ان سے کروانا چاہتے ہیں۔ تم لوگوں کو جتنے پیسے چاہیے ہم دینے کو تیار ہیں، لیکن پلیز ہم یہ نہیں کر سکتے، ہمیں پیسوں کے بدلے میں تصویریں دے دو۔ مہرما نے ہمت سے کام لیتے ہوئے کہا، ہاں ہاں ہاں، اگر پیسے ہی لینے ہوتے تو تم لوگوں کو یہاں کیوں بلاتے؟ ہم لوگوں نے تو مزے کرنے ہیں۔ تم دونوں کے ساتھ چلو، شاباش، اسٹیج پر جاؤ اور ڈانس کرو، ورنہ جانتی ہو نا۔ وہ دونوں مردہ قدم اٹھاتی ہوئی اسٹیج کی طرف بڑھنے لگیں۔ جیسے جیسے وہ قدم بڑھا رہی تھی ویسے ویسے ان کی جان ہوا ہو رہی تھی۔ ان کے دل سے بس یہی دعا نکل رہی تھی، کوئی فرشتہ آ کر انہیں ان شیطانوں سے بچا لے جو کبھی بھی درندے بن کر ان پر ٹوٹ سکتے تھے۔ ابھی وہ سوچ رہی تھی، دھاڑ کی آواز سے دروازہ کھولا۔ وہ جلدی سے پیچھے مڑیں، لیکن پیچھے موجود نفوس کو دیکھ کر ان کو جہاں حیرت ہوئی وہاں ایک کونا سا سکون ملا۔ اب وہ انہیں بچا لیں گے، ان کی عزت اور ناموس کو پامال نہ ہونے دیں گے۔ وہ دو نفوس کوئی اور نہیں، زمام اور رامیش تھے۔ کچھ دیر پہلے زمام اور رامیش اس وقت ڈیرک کے ساتھ دی نوسٹرا کوسٹ کلب کے ایک پرائیویٹ کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے اور اس سے شپمنٹ کے بارے میں بات کر رہے تھے۔ تم نے اچھا نہیں کیا زمام، لیوک کو مار کر۔ وہ میرا رائٹ ہینڈ تھا۔ وہ شپمنٹ اگر تمہیں نہیں ملی تھی تو اگلی شپمنٹ کا انتظار کر لیتے۔ اسے مارنے کی کیا ضرورت تھی؟ میں اگر شہر میں نہیں تھا تو اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ تم میرے آدمیوں کو مارتے پھرو، ڈیرک نے سرد آواز میں زمام سے کہا۔ مجھے لگا تھا تمہارے پاس اتنی طاقت اور عقل تو ضرور ہوگی کہ اصل بات کا پتہ کرو اس کو، مگر افسوس تمہارے خود کے آدمی ہی تم سے وفادار نہیں ہیں۔ وہ ہماری شپمنٹ تھی، لیوک نے ہمیں ڈبل کراس کیا، اس سے زیگ سے ڈبل پیسے لے کر اسے ہماری شپمنٹ دے دی، اور ہمارے جو آدمی شپمنٹ لینے گئے تھے انہیں بھی مارنے کی کوشش کی۔ میں ہرگز دھوکہ برداشت نہیں کر سکتا، خواہ وہ میرا اپنا ہی کیوں نہ ہو۔ وہ تو پھر پرایا تھا۔ ابھی تو میں نے صرف اسے مارا ہے۔ اگر مجھے معلوم نہ ہوتا کہ تمہیں یہ سب معلوم نہیں تو تم میرے سامنے نہیں بلکہ زمین کے 6 فٹ نیچے ہوتے۔ زمام نے سگریٹ کا کش لیتے ہوئے کرخت آواز میں کہا، مجھے اس سب کے بارے میں معلوم نہیں تھا زمام، ورنہ میں خود اسے اپنے ہاتھوں سے مارتا، لیکن تم فکر مت کرو، اس ہفتے کے آخری میں تمہاری شپمنٹ مل جائے گی، اور جن لوگوں نے مجھے دھوکہ دیا ہے اسے بھی اچھا سبق سکھاؤں گا کہ دوبارہ کوئی مجھے دھوکہ دینے کی کوشش نہ کر سکے۔ ڈیرک نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے جلدی سے کہا، جہاں وحشت ہلکورے لے رہی تھی جسے دیکھ کر وہ ڈر گیا تھا۔ ابھی زمام جواب دینے ہی لگا تھا کہ دروازہ کھول کر جیکسن اندر آیا اور تیزی سے رامیش کی جانب بڑھ کر اس کے کان میں کچھ کہا، جسے سن کر رامیش نے اپنا سر ہلایا اور اسے جانے کا کہا۔ جیکسن نے کیفے والی دونوں لڑکیوں کو پرائیویٹ روم میں جاتے ہوئے تھوڑی دیر پہلے دیکھا ہے، اور اس کے مطابق وہ اندر جانا نہیں چاہتی تھی، اور کمرے میں پہلے سے ہی 5 لڑکے بھی موجود ہیں اور اسے کچھ گڑبڑ لگ رہی تھی، اس لیے اس نے ہمیں بتایا ہے۔ رامیش نے زمام کی طرف جھکتے ہوئے ہلکی آواز میں کہا، ڈیرک، ہمیں ہر حالت میں اسی ہفتے شپمنٹ مل جانی چاہیے۔ میں ایک دن بھی اب دیر برداشت نہیں کروں گا، یاد رکھنا۔ اور اب مجھے ضروری کام ہے، پھر ملاقات ہوگی۔ زمام نے اپنی بات مکمل کر کے اٹھتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، پھر ہم بعد میں ملیں گے۔ ڈیرک نے زمام اور رامیش سے اپنا ہاتھ ملاتے ہوئے کہا۔ وہ دونوں باہر آئے تو رامیش نے جیکسن سے اس پرائیویٹ روم کا پوچھا جس میں مہرما اور صوفیہ گئی تھیں۔ وہ دھاڑ سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئے اور دونوں کی متلاشی نظریں ان کی طرف گئیں جو اسٹیج کی طرف جاتے ہوئے راستے میں دروازہ کھولنے کی وجہ سے رک گئی تھیں، اور آہستہ آہستہ سن دونوں کی جانب مڑی۔ ان دونوں کا رنگ اڑا ہوا تھا، لیکن زمام اور رامیش کو دیکھ کر دونوں پرسکون سی ہو گئیں، جسے زمام اور رامیش دونوں نے محسوس کیا۔ کون ہو تم لوگ؟ یہ روم ہم نے بک کروایا ہے، جاؤ یہاں سے، ورنہ ہم سیکیورٹی کو بلائیں گے تاکہ تم لوگوں کی یہاں سے باہر پھینک سکیں۔ سن میں سے ایک لڑکی نے زمام اور رامیش کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، یہ لوگ ہماری کچھ غلط تصویریں ایڈٹ کر کے ہمیں بلیک میل کر رہے ہیں، ہماری مدد کریں پلیز سر۔ مہرما نے جلدی سے زمام کے کچھ بولنے سے پہلے ہی اسے حقیقت سے آگاہ کیا، جبکہ صوفیہ رامیش کی طرف دیکھتے ہوئے اس سے مدد کے لیے خاموش نظروں سے التجا کر رہی تھی، جبکہ وہ دونوں تو حقیقت سن کر ہی غصے سے آگ بگولا ہو گئے تھے۔ ابھی وہ لڑکے کچھ کرتے کہ زمام اور رامیش
रामेश ने आगे बढ़कर मारना शुरू किया। एक लड़के के जमगाम ने पेट में लात मारकर उसका सर करीबी दीवार में मारा, जबकि रामेश ने अगले लड़के के नाक पर जोर से मुक्का मारकर उसकी बाएं बाजू, जिससे वो रामेश के पेट में कहनी मारने लगा था, और बाकी तीनों को भी मिनटों में ढेर कर दिया था। ब्लैकमेल कौन सा लड़का कर रहा था और तुम लोगों से क्या करवाना चाहते थे ये लोग? रामेश ने सूफिया और मेहरमा की तरफ मुड़ते हुए पूछा, जबकि जमगाम खामोश खड़ा नहीं सिर्फ नजरों से घूर रहा था जो दर्द से करहा रहे थे। वो जो रेड जैकेट वाला लड़का है वो हमें ब्लैकमेल कर रहा है और हमसे पूल डांस करवाना चाहते थे। और मेहरमा ने जल्दी से जवाब देते आखिर से बात अधूरी छोड़ दी, जिसका मतलब वो बाखूबी समझ चुके थे। कहाँ हैं तस्वीरें? जल्दी बताओ वरना जिंदा वापस नहीं जा सकोगे। ऐसे गायब करूंगा कि किसी को भी तुम लोगों का पता भी नहीं चलेगा। जमगाम ने कर्क आवाज में उससे कहा और एक लात उसके पेट में जोर से मारी। हमारे पास कोई तस्वीरें नहीं है, हमने उनसे झूठ बोलकर उन्हें बुलाया था। उस लड़के ने दर्द से कराहते हुए जल्दी से कहा, मुबादा कहीं दोबारा ही ना मार दे। क्या तुम लोगों ने खुद तस्वीरें देखी थी? रामेश ने सूफिया और मेहरमा की जानिब मुड़ते हुए कहा। उन्होंने अपना सर नफी में हिलाया। उस लड़के की बात सुनकर उन्हें एहसास हुआ था कि वो कितनी बड़ी गलती कर चुकी थी। इस लड़के ने उन्हें कोई तस्वीर कभी नहीं दिखाई थी, लेकिन वो जैसे बात कर रहा था उन्हें लगा कि उसके पास वाकई कोई तस्वीरें हैं। जमगाम और रामेश ने उनकी बात सुनकर गुस्से से अपनी मुट्ठियां बींच लीं। वो कितनी बेवकूफ थीं जो बगैर किसी को बताए यहाँ आई थीं। उनके साथ कुछ भी हो सकता था, अगर वो ना आते तो उसके आगे वो सोचना भी नहीं चाहते थे। जैक्सन, उनकी अच्छी सी खिदमत करना, जमगाम ने जैक्सन से कहा और मेहरमा और सूफिया को साथ चलने का इशारा, जबकि वो दोनों चुपचाप उनके पीछे चलने लगी। जमगाम और रामेश के पीछे पीछे वो बाहर तक आ गई थीं। अब वो घर कैसे जाएं ये सोच रही थीं और जमगाम और रामेश के साथ वो जाना नहीं चाहती थीं। लेकिन जब रामेश ने उन्हें कार के अंदर बैठने का कहा तो वो चुपचाप कार की पिछली सीट पर बैठ गईं। रामेश ने ड्राइविंग सीट संभाली और उसके साथ ही फ्रंट पर जमगाम बैठ गया। गाड़ी में मुकम्मल खामोशी थी। इस खामोशी में सिर्फ सबकी सांसों की हल्की हल्की आवाजें आ रही थीं, जबकि मेहरमा और सूफिया बस अब जल्द से जल्द सही सलामत अपने फ्लैट में पहुंचना चाहती थीं। तकरीबन आधे घंटे के सफर के बाद रामेश ने गाड़ी मेहरमा के फ्लैट के करीब रोकी। उस बार जो बेवकूफ़ी की है दोबारा करने की कोशिश मत करना। हम दोबारा तुम लोगों को बचाने नहीं आएंगे, और गधे में भी तुमसे ज्यादा अक्ल होगी मेहरमा। जमगाम ने पहले दोनों से और आखिरी बात खास तौर पर मेहरमा से कही और अपना हिसाब बराबर किया। मेहरमा और सूफिया जो दरवाजा खोलकर बाहर निकलने लगी थीं, उसकी बात सुनकर रुक गईं, जबकि मेहरमा खुद को गधे से कम अकल कहे जाने पर उससे उसकी बात का करारा जवाब देना चाहती थी, मगर सूफिया ने जल्दी से उसके हाथ पर अपना हाथ रखकर उसे कुछ भी कहने से बाज रखा और मेहरमा के बोलने से पहले ही बोल पड़ी, जी हम आइंदा ध्यान रखेंगे, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें एक बड़ी मुसीबत से बचा लिया। इस दौरान रामेश फ्रंट मिरर से उसे मुसलसल घूर रहा था, जिससे सूफिया बखूबी वाकिफ थी, मगर उसे नजरें उठाकर देखने की हिम्मत उसमें ना थी। सूफिया अपनी बात मुकम्मल करके जल्दी से कार से बाहर निकल गई और साथ ही मेहरमा को भी खींचकर बाहर निकाला, जो जमगाम को मुसलसल अपनी घोड़ियों से नवाज रही थी, जबकि उससे उनकी मासूम घोड़ियों से कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा था। सूफिया ने मेहरमा को तेजी से गाड़ी से निकाला और उसका हाथ सीधा लिफ्ट में जाकर छोड़ा, जबकि अपने पीछे जमगाम और रामेश की नजरें दोनों ही महसूस कर रही थीं। फ्लैट के अंदर दाखिल होकर दोनों ने पुरसुकून सा सांस खारिज किया और टीवी लाउंज में मौजूद सोफे पर ढेर हो गईं। मुझे जाते हुए बिल्कुल उम्मीद न थी कि हम जिंदा सही सलामत सही हालत में भी वापस आ सकते हैं। मैं कभी भी दोबारा किसी के हाथों बेवकूफ नहीं बनूंगी। सूफिया ने मेहरमा की तरफ मुड़ते हुए मासूमियत से कहा, जब उन्होंने डांस करने का कहा था, क्या हालत थी मेरी, मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी। इतनी बेबसी महसूस हो रही थी। अगर वो दोनों ना आते तो यकीनन हमने उन भेड़ियों का डिनर बनना था। घटिया लोग गंदी गंदी नजरों से घूर रहे थे। अच्छा हुआ जो इन लोगों को मार पड़े। अब गलती से भी किसी लड़की को ब्लैकमेल करने की कोशिश नहीं करेंगे। मेरा भी बड़ा दिल था कि एक एक मुक्का सबको झड़ दूं, मगर हाय रे किस्मत, उन लोगों ने मौका ही नहीं दिया और हमें अपने साथ बाहर ले गए।
مہرما نے اٹھ کر پانی پیتے ہوئے اس سے کہا اور ساتھ ہی اسے بھی پانی کا گلاس دیا۔ ہاں واقعی تب تمہاری ہوا نکلی ہوئی تھی اور بول بھی مشکل سے رہی تھی، اور ویسے میڈم انہیں مکے مارنا چاہتی تھی۔ صوفیہ نے پانی پی کر منہ بناتے ہوئے مہرما کی بات کا جواب دیا، جبکہ مہرما نے صوفے پر بڑا تکیہ اٹھا کر اس کے سر پر مارا اور کہا، میں بہت بہادر ہوں، اچھوں کو مزہ چکھا دیتی ہوں۔ بس وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ اگر کچھ بھی ہم نے کیا تو تصویریں اپلوڈ کر دیں گے، مگر اس لیے میں ڈر گئی تھی، اور وہ لوگ تھے بھی 5، اگر میں کچھ کہہ بھی دیتی تو ان لوگوں نے میرا قیمہ بنا دینا تھا۔ ہاں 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 صحیح کہہ رہی ہو، انہوں نے تمہارا قیمہ بنا دینا تھا، لیکن شکر کرو کہ تم بچ گئی۔ چلو چھوڑو ان باتوں کو، آؤ کوئی فلم دیکھتے ہیں، فی الحال مجھے نیند نہیں آ رہی۔ صوفیہ نے مہرما کو دیکھتے ہوئے کہا، جو اس کی باتیں سن کر برے برے منہ بنا رہی تھی۔ میلیفیسنٹ مووی لگا لو، وہ دیکھنے کا دل کر رہا ہے میرا۔ مہرما نے اسے اپنی پسندیدہ مووی لگانے کا کہا۔ اچھا ٹھیک ہے، لگانے لگی ہوں، صوفیہ نے اس کے ساتھ بیٹھتے ہوئے کہا اور ساتھ ہی مووی لگا دی۔ میں چاہتا ہوں کہ تم ایک آدمی ان دونوں پر نظر کے لیے رکھو، وہ ہمیں ان کی پل پل کی خبر دے، تاکہ کوئی ہماری وجہ سے ہی ان پہ حملہ نہ کر دے۔ زمغام نے مینشن میں داخل ہوتے ہوئے رامیش سے کہا، میں بھی یہی سوچ رہا تھا، میں جان کو ان کی حفاظت پر رکھ دیتا ہوں اور وہ کسی کی بھی نظروں میں آئے بغیر اپنا کام کرے گا۔ اور زنی کہہ رہا تھا کہ ابھی وہ واپس نہیں آئے گا، وہ 2 مہینوں تک وہ دوسرے شہر میں ہی رہنا چاہتا ہے۔ رامیش نے اسے کہتے ہوئے سگریٹ سلگایا۔ صحیح ہے، زنی کو رہنے دو جتنی دیر وہ وہاں رہنا چاہتا ہے۔ اور زیک کی کیا خبر ہے؟ زمغام نے بھی اپنی سگریٹ سلگاتے ہوئے اس سے پوچھا۔ آج کل خاموشی ہے کافی، جب سے ہم نے اس کی دونوں شپمنٹ اپنے قبضے میں لے لی ہیں تب سے اس سے کوئی بھی حملہ ہم پر کرنے کی کوئی کوشش نہیں کی۔ مجھے لگتا ہے وہ ابھی بھی ہمیں یہی ظاہر کر رہا ہے کہ وہ کچھ نہیں کرے گا اور پھر اچانک حملہ کرے گا۔ رامیش نے سوچتے ہوئے کہا، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو تم، مجھے بھی یہی لگ رہا ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں فی الحال ہمارے آدمی الرٹ ہی رہیں، تاکہ کوئی اچانک حملہ کر بھی دے تو ہمیں کوئی مسئلہ نہ رہے۔ زمغام نے اپنی داڑھی پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، وہ سب الرٹ ہی ہیں، ویسے بھی میں نے کچھ اور آدمی بھجوا دیے ہیں مال کی حفاظت کے لیے، اس لیے تم فکر مت کرو۔ رامیش نے اپنی سگریٹ کا آخری کش لیتے ہوئے کہا، صحیح ہے، پھر باقی باتیں صبح ہوں گی، فی الحال میں تھوڑی دیر آرام کرنا چاہتا ہوں۔ زمغام نے اپنی سگریٹ ختم کر کے پھینکتے ہوئے کہا اور اپنے کمرے کی جانب چل پڑا، جبکہ ذہن میں ابھی تک مہرما کا ہی خیال تھا۔ اسے وہ لڑکی پہلے سمجھدار لگی تھی، مگر آج کی حرکت کے بعد اسے پتہ چل گیا تھا وہ لڑکی عقل سے پیدل ہے۔ اسے سوچتے ہوئے وہ نفی میں اپنا سر ہلاتے ہوئے کمرے میں داخل ہوا اور سوچنے لگا، میں کیوں اس لڑکی کو سوچ رہا ہوں، باہر میں جائے۔ اپنا سر کو ہلا کر اس کی سوچوں سے چھٹکارا پانے کی اس نے اپنی سی کوشش کی۔ رامیش اپنے کمرے میں داخل ہوا اور شاور لینے چلا گیا۔ جب شاور لے کر آئے تو اس کی سوچوں کا رخ صوفیہ کی جانب چلا گیا۔ وہ لڑکی اسے معصوم لگتی تھی، مگر ہر معصوم دکھنے والی لڑکی معصوم تو نہیں ہوتی، اور ویسے بھی اس نے اس کا بیک گراؤنڈ چیک کروایا تھا، جو کچھ نہیں بلکہ ساری ہی مشکوک تھا۔ وہ 3 سال پہلے روم آئی تھی اور اس سے پہلے کہاں تھی کسی کو نہیں پتا۔ اس وجہ سے رامیش نے ابھی بھی اس کے ماضی کا پتہ لگانے کے لیے اپنا آدمی بھیجا ہوا تھا، جو اس کے ماضی کے بارے میں جاننے کے لیے سر توڑ کوششیں کر رہا تھا۔ وہ صوفیہ پر بالکل بھروسہ نہیں کرنا چاہتا تھا اور نہ ہی اس سے دوبارہ ملنا چاہتا تھا، کیونکہ اسے دیکھنے کے بعد اس کا دل باغی ہو جاتا تھا، مگر ہائے رے قسمت جو انہیں بار بار ملا رہی تھی۔ مہرما اور صوفیہ دونوں اکٹھے ہی یونیورسٹی میں داخل ہوئے۔ مہرما کو صبح سے لگ رہا تھا جیسے کوئی ان لوگوں کو مسلسل اپنی نظروں کے حصار میں رکھے دیکھ رہا ہے، مگر جب اپنے ارد گرد دیکھتی تو کوئی نظر نہ آتا۔ مہرو، مجھے لگ رہا ہے کوئی ہمیں مسلسل دیکھ رہا ہے۔ تو یہ تھی آج کی اب تک کی اسٹوری، اور اسٹوری بہت ہی زیادہ مزے کی لگ رہی ہے، بہت انٹرسٹنگ ہو گئی ہے، جیسا کہ آپ سب کو دکھ رہا ہے، اور آپ لوگوں کو سننے میں بھی مزہ آ رہا ہوگا۔ تو اب دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے، اور اسٹوری ہماری کب تک چلتی ہے اور کتنے پارٹس میں فنش ہوتی ہے۔ جب تک میری نئی ویڈیو آتی ہے تب تک کے لیے آپ لوگ بیل آئیکن دبا لیں اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور بیل آئیکن اس لیے دبا لیں تاکہ آپ کو میری آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری اسٹوری اچھی لگ رہی ہوگی، تو انتظار کریں میری نیکسٹ ویڈیو کا۔ جب ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔